पुरानी बात है, इस वक्त स्मार्टफोन नहीं थे। मैं अपनी बैठक में नीचे कारपेट पर लेटा हुआ कंप्यूटर पर बहुत ही हल्की आवाज में गाने सुन रहा था। रात के तकरीबन 3 बज रहे थे। अचानक मेरी दोस्त का मैसेज आया। हम दोनों आपस में मैसेज पास करने लगे। इसी दौरान मैंने कंप्यूटर का मॉनिटर ऑफ कर दिया और घर की तमाम लाइटें बंद थी, जिसकी वजह से हर तरफ अंधेरा ही था। सिर्फ मोबाइल की स्क्रीन की रोशनी मेरे चेहरे पर पड़ रही थी। अभी मैं मैसेज टाइप ही कर रहा था कि अचानक इतने में बैठक का भारी दरवाजा, जो कि काली जाली का था, इस पर धमक सी हुई। मैं लेटे हुए दरवाजे की तरफ देखा तो दरवाजे के बाहर कोई खड़ा हुआ दिखाई दिया, जो कि बिल्कुल ही काले लिबास में था, लेकिन दरमियान में जाली और धुंध की वजह से साफ दिखाई नहीं दे रहा था। मैंने पूछा कौन है, लेकिन इसने मेरी बात का कोई जवाब नहीं दिया। तो भी मैं इसको गौर से देखने की कोशिश ही कर रहा था कि वो एक साइड की तरफ चला गया। ये देखकर मुझे थोड़ा अजीब लगा, क्योंकि अक्सर मेरे दोस्त भी रात फिरते फिराते मेरी बैठक में आ जाते थे और कंप्यूटर पर कोई मूवी वगैरह लगाकर देख लेते थे, लेकिन वो कभी भी रात के 1 बजे के बाद मेरे पास नहीं आए। इस वजह से मुझे बहुत हैरानी हो रही थी। मैं लेटे हुए सोच ही रहा था कि आखिर ये कौन है, और इतने में फिर से वो मेरे दरवाजे के पास आकर खड़ा हो गया। इसे दोबारा देखते ही मैं जल्दी से उठा तो फिर से साइड पर चला गया वो। ये देखकर मैंने जल्दी से दरवाजा खोला और बाहर जाकर इसको देखने की कोशिश करने लगा, लेकिन इस दौरान गली पूरी तरह से सुनसान थी और दूर दूर तक सिर्फ धुंध ही धुंध नजर आ रही थी। मैं अपना सर खुजाते हुए इधर उधर देखकर इसे तलाश करने की कोशिश कर रहा था कि अचानक मुझे 6-7 कुत्ते तेजी से इस ग्राउंड की तरफ जाते हुए दिखाई दिए, जो कि हमारे घर से दूसरे कोने से शुरू होता था। ये देखते हुए मैं जल्दी से इन कुत्तों की तरफ बढ़ा तो ग्राउंड में जाते ही मैंने देखा कि 3 कुत्ते ग्राउंड के बाहर हिस्से पर रुके हुए जीप सी आवाजें निकालते हुए किसी की तरफ देख रहे थे, जैसे वो किसी चीज से डरे हो, लेकिन वहां से आगे बढ़ नहीं रहे थे। ये देखकर मैंने इन कुत्तों को बचकाने की कोशिश की, मेरी तरफ देखा भी नहीं और इसी तरफ देखते रहे। ये सब बहुत अजीब था। अभी मैं इन कुत्तों की तरफ देख ही रहा था कि ग्राउंड के अंदर से बाकी कुत्तों की अजीब सी आवाजें आने लगी, जैसे कि वो किसी चीज से लड़ रहे हो और कोई इन्हें मार रहा हो। इतने में अचानक ग्राउंड से किसी के तेजी से भागते हुए कदमों की आवाज सुनाई दी, जिसे सुनते ही वो 3 कुत्ते फौरन वहां से भागते हुए दौड़ लगाकर दूसरी गली की तरफ चले गए। अभी मैं इनकी तरफ देख ही रहा था। मुझे ऐसे लगा जैसे ग्राउंड से कोई भागता हुआ मेरी तरफ आ रहा है। इसी वक्त मैंने ग्राउंड की तरफ देखा तो अचानक धुंध में से मुझे कोई बड़ी सी काली रंग की दरख्त जैसी चीज अपनी तरफ आती हुई दिखाई दी, जिसे देखते ही मेरे रोंगटे खड़े हो गए और मैं फौरन वहां से भागकर वापस बैठक में आ गया और दरवाजा बंद करके दरवाजे की तरफ देखने लगा। इस दौरान भारी भरकम कदमों से भागने की आवाज हमारे घर की तरफ आती हुई सुनाई दी, जिससे कोई बड़ा सा जानवर भागता हुआ हमारे घर की तरफ आ रहा हो। मैं कांपता हुआ जाली के दरवाजे से बाहर देख रहा था। इतने में वो आवाज हमारे घर के दरवाजे के सामने से होती हुई किसी गली की तरफ चली गई। ये देखकर मैं दंग रह गया, क्योंकि मुझे कोई भागता हुआ नजर नहीं आ रहा था। मैं ये सोच रहा था कि ऐसी कौन सी चीज थी जो कि मेरे सामने से गुजर गई और नजर भी नहीं आई। ये सोचते हुए मेरे पसीने छूटने लगे और मैं पूरी तरह कांपने लगा। इतने में एक भयानक सी चीख सुनाई दी और अचानक मेरी बैठक का जाली वाला दरवाजा खुद ही खुल गया। ये देखते ही मैं फौरन बैठक से निकलकर अपने कमरे की तरफ भागा। इस दौरान मुझे महसूस हो रहा था कि कोई मेरे पीछे आ रहा है। मैं जल्दी से अपने कमरे में पहुंचा और बिस्तर पर लेटकर खुद को कंबल में छुपा लिया। इसी दौरान मैं बुरी तरह डरा हुआ था, क्योंकि मुझे समझ नहीं आ रहा था ये सब क्या हो रहा है। इस वक्त तरह तरह के ख्यालात मेरे दिमाग में आ रहे थे। कितने में अचानक मुझे कमरे का दरवाजा खुलने की आवाज सुनाई दी और साथ ही हल्की हल्की घराहट भी सुनाई देने लगी, जिसे सुनते ही मैं खुद को कंबल में समेटने लगा कि जैसे अगर मैं कंबल से बाहर आ जाऊंगा तो मारा जाऊंगा। इस दौरान मेरी सांसें भी कांपती हुई चल रही थी। मेरा पूरा जिस्म पसीने से भीग चुका था, क्योंकि इस वक्त कोई भी मेरे बेड के पास आकर अजीब तरीके से सांस ले रहा था। फिर आहिस्ता आहिस्ता किसी ने मेरे पैरों वाली साइड से कंबल को छेड़ा तो मेरी जान ही निकलनी शुरू हो गई। मैंने खुद को इस तरह समेट लिया कि मेरा चेहरा मैंने अपने घुटनों में छुपा लिया। इतने में मेरे सर वाली साइड से किसी ने कंबल को छेड़ने की कोशिश की तो मैंने चीखना चाहा, लेकिन मेरी आवाज निकल नहीं रही थी। तो मुझे पक्का यकीन हो गया था कि आज मैं नहीं बचने वाला। ये जो भी चीज है ये मुझे नहीं छोड़ेगी। इसी दौरान घराट की आवाज बिल्कुल साफ सुनाई दे रही थी। इतने में बेड के नीचे कोई हलचल होने लगी। ऐसा लग रहा था कि कोई बेड के नीचे छुपा हुआ है।
یہ سوچتے ہوئے میں نے منہ میں کلمہ پڑھنا شروع کر دیا۔ اسی دوران کمرے میں کسی چیز کے گرنے کی آواز آتی تو کبھی کوئی بھاگتا ہوا کمرے سے باہر جاتا اور پھر سے بھاگ کر میرے بیڈ کے پاس آ کر گرانے لگتا۔ ایسا کافی دیر چلتا رہا، لیکن میں کلمہ پڑھتا رہا۔ اتنے میں اچانک اذان کی آواز سنائی دی۔ اسی وقت کسی چیز کی خوفناک طریقے سے چیخنے کی آواز آئی۔ اسی کے ساتھ ہی اچانک میرے کمرے کے دروازے سے جٹ سے بند ہونے کی آواز بھی سنائی دی۔ میں کافی دیر تک کمبل ہی میں چھپا رہا۔ پھر جب اذان ختم ہوئی تو میں نے ہلکا سا کمبل ہٹا کر اس میں سے باہر جھانکا تو باہر کوئی نظر نہیں آ رہا تھا اور میرے کمرے کا دروازہ بند تھا۔ یہ دیکھ کر میں نے لمبے لمبے سانس لیے اور پھر سے کمبل میں منہ چھپا کر سونے کی کوشش کرنے لگا۔ پھر کچھ دیر میں بہت مشکل سے ڈرتے ہوئے نیند آ گئی۔ اگلے روز جب میں اٹھا اور میں نے گھر میں سب کو اس کے بارے میں بتایا تو سب نے مجھ پر ہنسنے لگے۔ میرا بھائی عاصم بولا، یہ سب تمہارے رات کے دیر کی سونے کی وجہ سے ہوا ہے۔ تمہیں کون کہتا ہے رات 4 بجے تک جاگو؟ مجھے لگتا ہے جاگتے ہوئے اچانک تمہاری آنکھ لگ گئی ہوگی اور اسی دوران تم نے کوئی ڈراؤنا خواب دیکھا ہوگا جس کی وجہ سے تم سے بیٹھک سے ڈر کر بھاگے ہو، ورنہ تم تو بیٹھک میں ہی سو جاتے ہو۔ یہ سن کر میں نے کہا، نہیں بھائی، میں سچ کہہ رہا ہوں، یہ بالکل ویسے ہی ہوا ہے جیسے تہخانے میں اور اس علاقے میں ہوا کرتا تھا۔ یہ سن کر امی نے کہا، نہیں، اب تو اس بات کو بہت سال ہو گئے ہیں، اب ایسا ویسا کچھ نہیں ہے۔ عاصم صحیح کہہ رہا ہے، ضرور تم نے کوئی خواب دیکھا ہوگا۔ اچھا، آپ نے یہاں عاصم بھائی کے ساتھ بیٹھک میں جا کر دیکھا ہے؟ امی نے کہا، نہیں، ہم میں سے کوئی بھی تو ابھی کوئی بیٹھک میں نہیں گیا، لیکن کیا ہے وہاں؟ یہ سن کر میں نے کہا، چلے میرے ساتھ، میں آپ کو بیٹھک کا دروازہ دکھاتا ہوں، وہ ابھی بھی کھلا ہی ہوگا۔ یہ کہہ کر میں نے امی کے ساتھ بیٹھک میں گیا تو دیکھا دروازہ بند تھا۔ یہ دیکھ کر میں حیران ہو گیا، کیونکہ گزشتہ رات جب یہ دروازہ خود کھلا تھا تو میں اسے بنا بند کیے ہی بھاگ گیا تھا۔ میں نے کہا، امی یہ دروازہ تو میں رات کو کھلا چھوڑ کر بھاگ گیا تھا، پھر یہ کس نے بند کر دیا؟ یہ سن کر امی نے کہا، اب اس طرح کی باتیں کر کے فضول ہمیں ڈرانے کی کوشش مت کرو، اس گھر میں اب کچھ ایسا ویسا نہیں ہے، ناشتہ کرو اور کالج جاؤ۔ یہ کہہ کر امی اپنے کمرے میں چلی گئی۔ پھر میں نے افسردہ ہو کر ناشتہ کیا اور کالج چلا گیا، اور کالج سے واپس آ کر میں نے اپنے دوستوں کو اس کے بارے میں بتایا تو سبھی دوست میری طرف حیرت انگیز نظروں سے دیکھنے لگے، پھر ایک دوسرے کی طرف دیکھ کر اچانک مجھ پر زور زور سے ہنسنے لگے۔ اتنے میں میرا دوست ناصر دھیمی سے بولا، تجھے تو لڑکیوں کے علاوہ کچھ دکھائی نہیں دیتا، تو پھر اس چیز کو کیسے دیکھ لیا تو نے؟ یہ سن کر میرے دوست رضوان نے کہا، ہاں ناصر، مجھے بھی یہی لگتا ہے، کیونکہ یہ رات کو میسج کرتے کرتے لڑکیوں کے گھر تک چلا جاتا ہے، تو مجھے لگتا ہے کوئی لڑکی بھی اس سے ملنے آئی ہوگی جسے دیکھ کر یہ ڈر گیا ہوگا۔ یہ کہتے ہوئے ناصر اور رضوان دوبارہ مجھ پر ہنسنے لگے۔ اس دوران میں نے غصے سے ان کی طرف دیکھ رہا تھا۔ میرے تیسرے دوست بلو نے کہا، دھیمی یار، اب چھوڑ دے اس بات کو، تجھے پتا ہے ہم میں سے کوئی بھی تیری ان باتوں پر یقین نہیں کرے گا، یہ معاملہ بہت پہلے ہوا کرتا تھا، اب ایسا ویسا کچھ نہیں ہے۔ ابھی ہم یہ باتیں کر ہی رہے تھے کہ اتنے میں میرا دوست عمر بھی آ گیا اور رضوان نے اسے بھی سب کچھ بتایا، تو عمر میری طرف دیکھتے ہوئے سوچ میں پڑ گیا اور رضوان کی طرف دیکھتے ہوئے بولا، یار مجھے لگتا ہے دھیمی صحیح کہہ رہا ہے۔ یہ سنتے ہی ہم سب حیرانگی سے عمر کی طرف دیکھنے لگے۔ اتنے میں بلو نے عمر سے کہا، ارے یار، تجھے کیسے پتا کہ دھیمی صحیح کہہ رہا ہے؟ کہیں تم پاگل تو نہیں ہوگے؟ یہ سن کر عمر نے کہا، میں جانتا تھا کہ تم لوگ ایسی باتیں کرو گے، اسی لیے جو کچھ دن پہلے میرے ساتھ ہوا تھا وہ میں نے تم لوگوں کو نہیں بتایا، کیونکہ مجھے پتا تھا تم صرف مجھ پر ہنسو گے، لیکن آج دھیمی کی بات سن کر مجھے یقین ہو گیا ہے اس گروہ میں کچھ تو گڑبڑ ہے، کیونکہ پچھلے ہفتے کو میں اور میرا کزن حارث رات کے تقریباً 2-2:30 بجے اس گراؤنڈ کے سامنے سے گزر رہے تھے، تو حارث نے مجھے رکنے کا کہا، کیونکہ اس نے گھر جانے سے پہلے اپنا سرگٹ ختم کرنا تھا، اس لیے ہم وہاں رک گئے۔ حارث بائک سے اتر کر سرگٹ پیتے ہوئے گراؤنڈ کی طرف آ رہا تھا کہ اچانک اس نے مجھے کہا، عمر وہ چھت کیا چیز ہے؟ یہ سن کر میں گراؤنڈ کے درمیان جو کہ گھر زیر تعمیر ہے ان گھروں کی دیوار پر دیکھا تو وہاں کوئی بیٹھا ہوا تھا جو کہ بہت ہی عجیب لگ رہا تھا، کیونکہ اس کا سر کافی بڑا لگ رہا تھا اور اس کی ٹانگیں اتنی لمبی تھی کہ نیچے زمین پر لگ رہی تھی، لیکن وہ ایک پرانی پرچھائی کی طرح دکھائی دے رہا تھا۔ اسے دیکھتے ہی میں نے حارث سے کہا، یار یہ تو کسی کی پرچھائی لگ رہی ہے، ورنہ کوئی اتنا بڑا نہیں ہو سکتا کہ گھر کی چھت پر بیٹھے اور اس کے پاؤں زمین پر لگ جائیں، اڑتی دھند میں بھی صاف دکھائی دے رہا تھا۔ حارث نے کہا، ہاں مجھے بھی یہی لگ رہا ہے کہ کوئی کہیں اور روشنی کے قریب بیٹھا ہوا ہے جس کی وجہ سے اس کی پرچھائی یہاں دکھائی دے رہی ہے، پر وہ حقیقت میں کہاں بیٹھا ہوگا؟ یہ کہتے ہوئے حارث ادھر ادھر کے گھروں کی چھتوں کی طرف دیکھنے لگا۔
اس دوران میں کافی اس آس پاس کے گھروں کی طرف دیکھ رہا تھا۔ اتنے میں ہمیں گراؤنڈ کی طرف سے ڈرونی سی گراٹ کی آواز سنائی دی، جسے سنتے ہی ہم دونوں چونک کر گراؤنڈ میں دیکھا تو لیکن ہمیں کوئی نظر نہیں آیا، تو ہم دونوں ایک طرف دیکھ کر حیرت سے دیکھنے لگے ایک دوسرے کی طرف۔ پھر حارث دوبارہ گراؤنڈ کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، ارے وہ پرچھائی کہاں ہے؟ یہ سنتے ہی میں نے اس گھر کی چھت کی طرف دیکھا جہاں پرچھائی نظر آ رہی تھی، تو وہاں کوئی نہیں تھا۔ میں نے حارث سے کہا، یار لگتا ہے وہ غائب ہوگی۔ ابھی یہ بات کر ہی رہا تھا کہ اچانک ہمیں دوبارہ گراؤنڈ کی طرف سے گھراٹ کی آواز کے ساتھ ساتھ باریک برکم قدموں کی آواز بھی سنائی دینے لگی، جسے سنتے ہی ہم دونوں غور سے گراؤنڈ کی طرف دیکھنے لگے، لیکن دھند کی وجہ سے ہم زیادہ دور نہیں دیکھ سکے۔ پر آہستہ آہستہ وہ آواز اور زیادہ اونچی اور صاف سنائی دینے لگی، لیکن ہمیں ابھی بھی کچھ دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے چلتا ہوا ہمارے بہت قریب آ رہا ہے۔ اتنے میں حارث نے سرگٹ پھینکی اور جلدی سے بولا، عمر بیگ چلا جلدی، یہ کوئی اور چیز لگ رہی ہے۔ یہ کہتے ہوئے وہ جلدی سے بیگ پر بیٹھ گیا۔ پھر میں نے جلدی سے بیگ چلائی اور ہم گھر کی طرف چل دیے۔ اس وقت حارث اور میں پوری طرح سے ڈرے ہوئے تھے، کیونکہ کوئی بھی ہمارے بالکل پاس تھا جو آ گیا تھا، لیکن وہ ہمیں دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ وہ سب ہمارے لیے بہت عجیب تھا۔ اسی رات مجھے بہت تیز بخار چڑھ گیا۔ یہ سنتے ہی ہم سب دوست عمر کی طرف حیرت سے دیکھنے لگے۔ اتنے میں بلو نے کہا، اچھا اگر واقعی میں اس گراؤنڈ میں کچھ ایسا ویسا ہے تو کیوں نہ آج رات اس گراؤنڈ میں جا کر دیکھ لیں۔ یہ کہتے ہوئے بلو نے ہم سب کی طرف دیکھا تو ہم سب نے ایک دوسرے کی شکل دیکھتے ہوئے ہاں میں سر ہلا دیا، اور اس کے بعد ہم سب گھومنے چلے گئے۔ پھر کچھ دیر گھومنے پھرنے کے بعد سب واپس محلے میں آئے اور ہم نے رات گراؤنڈ پہ جانے کا فیصلہ کیا اور ٹائم سیٹ کیا کس ٹائم جانا ہے، اور اپنے اپنے گھروں کو چل دیے اور اپنے کاموں میں مصروف ہو گئے۔ جب رات کے 2 بجے تو اتنے میں بلو کا میسج آیا اور اس نے مجھے گھر سے باہر نکلنے کا بولا۔ میں گھر سے باہر آیا اور میں نے آس پاس گلیوں کا جائزہ لیا تو ہر طرف دھند ہی دھند دکھائی دے رہی تھی۔ اتنے میں دھند میں اچانک بلو کی آواز آئی، وہ میرا نام لیتے ہوئے میری طرف آ رہا تھا۔ ابھی میں اس طرف دیکھ ہی رہا تھا کہ دھند میں سے بلو کے ساتھ میرے باقی دوست بھی میرے گھر کی طرف آ رہے تھے۔ میں نے دور سے ان کو آواز دیتے ہوئے کہا، ارے جلدی ہو یار، کہاں رہ گئے تھے؟ اتنے میں بلو نے کہا، یار دیمی، یہ رضوان کی وجہ سے دیر ہو گئی ہے، یہ تو آنے ہی نہیں چاہتا تھا، لیکن میں پھر بھی اسے لے آیا ہوں۔ یہ سن کر میں نے بلو سے کہا، کیوں کیا ہوا؟ بلو نے ہنستے ہوئے کہا، خود ہی پوچھ لو اس سے۔ یہ سن کر میں نے رضوان سے کہا، خیر تو ہے نا؟ رضوان نے آہستہ سے آس پاس کی گلیوں کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، یار دیمی دیکھو، ہر طرف دھند ہی دھند ہے، ہمارے علاوہ کہیں کوئی بندہ نظر نہیں آ رہا، ایسے میں اگر ہمارے ساتھ کچھ ہو گیا تو؟ میں نے کہا، یار تم ہی لوگ تو کہہ رہے تھے ایسا ویسا کچھ نہیں ہے، اب ڈر کیوں رہے ہو؟ اتنے میں ناصر نے کہا، ہم ڈر نہیں رہے، لیکن آج اس وقت آس پاس کا ماحول دیکھ کر تھوڑی وحشت سی محسوس ہو رہی ہے، ہر طرف خاموشی چھائی ہوئی ہے، اور اوپر سے ہم لوگ ایسے ہی کوئی فضول سا پنگا کرنے جا رہے ہیں۔ ایسے میں اگر تمہاری بات سچ نکلی تو ہمیں کسی نے آگے بڑھ کر بچانا بھی نہیں ہے۔ یہ سنتے ہی بلو نے کہا، یار کیا ہو گیا ہے تم لوگوں کو؟ ایسا ویسا کچھ نہیں ہے اپنے علاقے میں، اور گراؤنڈ کون سی بڑی ہے، آدھی سے زیادہ پر تو مکان بن رہے ہیں، اب تھوڑا سا حصہ بچا ہے، وہاں جا کر ہم لوگ جلدی سے چکر لگا کر واپس آ جائیں گے، ہم نے کون سا وہاں پر رات گزارنی ہے جو تم لوگ ایسی باتیں کر رہے ہو۔ بلو کی بات سن کر عمر نے کہا، بلو صاحب آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ وہاں جتنے بھی مکان ہیں وہ سب زیر تعمیر ہیں، کیا پتہ کوئی چیز انہی گھروں میں چھپ کر بیٹھی ہو۔ یہ سن کر بلو نے کہا، ارے یار پتہ نہیں کیا ہو گیا ہے تم لوگوں کو، اب یہاں ٹائم ضائع کرنے سے بہتر ہے ایک بار وہاں جا کر دیکھ لیں تاکہ سب لوگوں کی غلط فہمی دور ہو جائے۔ تو دیمی کیا کہتے ہو؟ یہ سن کر میں نے کہا، ٹھیک ہے، لیکن مجھے لگتا ہے ناصر صحیح کہہ رہا ہے، ہمیں وہاں کوئی ضروری کام نہیں ہے، یہ تو ایسے ہی کم کسی سے پنگا لینے جا رہے ہیں، وہ بھی ایسی چیز سے جو پتہ نہیں کیا ہے، کتنی خطرناک ہے۔ بلو نے کہا، ارے کوئی چیز ہوگی تو پنگا ہوگا نا۔ میں نے کہا، میں کہہ رہا ہوں وہاں کچھ نہیں ہے، بس تم لوگوں کا ڈر ہے جو تمہیں وہاں سے جانے سے روک رہا ہے۔ سچ میں تم سب کے سب ڈرپوک ہو، لیکن میں تمہارے جیسا نہیں ہوں، میں اکیلا ہی وہاں جا کر واپس آ سکتا ہوں، لیکن تم لوگ ایسے ہی لڑکیوں کی طرح چوڑیاں پہن کر کھڑے رہو۔ یہ کہتے ہوئے بلو اس گروہ کی طرف چل پڑا۔ یہ دیکھ کر میں نے بلو کو آواز دیتے ہوئے کہا، رکو میں بھی تمہارے ساتھ آتا ہوں، تو اتنا بڑا ٹارزن نہیں ہے جتنا خود کو سمجھ رہا ہے۔ یہ کہتے ہوئے میں بلو کے ساتھ چلنے لگا اور ہماری طرف دیکھ کر باقی دوست بھی ہمارے پیچھے پیچھے چلنے لگے۔ گروہ میں بہت ہی زیادہ خاموشی اور اندھیرا تھا۔ یہ دیکھ کر اچانک میں نے موبائل کی ٹارچ آن کرنے کے لیے جیب میں ہاتھ ڈالا تو پتہ چلا کہ موبائل گھر پر ہی رہ گیا ہے۔ میں نے بلو سے کہا، موبائل لایا ہے؟ بلو نے کہا، ہاں، لیکن اس کی بیٹری بالکل ختم ہو گئی ہے، بار بار بند ہو رہا ہے۔
اتنے میں عمر نے کہا یار موبائل تو میں بھی نہیں لایا۔ رضوان نے کہا یار میرے موبائل کی بیٹری بھی کم ہے لیکن کچھ دیر کے لیے چل جائے گی۔ یہ کہتے ہوئے رضوان نے موبائل کی ٹارچ آن کی۔ ہم گراؤنڈ کی طرف بڑھنے لگے۔ ابھی ہم لوگ تھوڑی دور گئے تھے کہ پیچھے سے ہمارے دوست مذاق میں زمین سے پتھر اٹھا کر وقفے سے ہماری طرف پھینکنے لگے اور پھر ڈرونی آوازیں نکالنے لگے، جسے سن کر بلو نے ان پر برہم ہوتے ہوئے کہا ارے یہ تم لوگ کیا کر رہے ہو؟ پہلے تو تم لوگ آ نہیں رہے تھے، اب آ گئے ہو تو فضول ڈرامے کرنے لگ گئے ہو، چپ چاپ نہیں چل سکتے کیا؟ یہ سن کر ناصر نے کہا ارے یار ہم لوگ تو ایسی شغل کر رہے ہیں لیکن لگتا ہے ہماری شغل سے تم کو اور دھیمی ڈر رہے ہو۔ یہ کہنے کے بعد تینوں دوست بلو اور مجھ پر ہنسنے لگے۔ اتنے میں بلو نے غصیلے انداز میں کہا یار دیکھو اگر تم لوگوں نے ایسا ہی کرنا ہے تو بے شک تم لوگ یہاں سے واپس چلے جاؤ ورنہ مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ اتنے میں عمر نے کہا یار بلو تمہیں کیا مسئلہ ہے، تم چلتے رہو، ان کو لگا رہنے دو۔ یہ سن کر میں نے عمر سے کہا یار عمر تم بھی ان کے ساتھ مل کر مستی کر رہے ہو، ان کو چھوڑو، ہمارے ساتھ آگے چل کر دیکھو۔ تو عمر ہمارے ساتھ آگے آگے چلنے لگا۔ ابھی ہم کچھ ہی دور تک گئے تھے کہ اتنے میں پھر سے ایک بڑا سا پتھر ہمارے پاس آ کر گرا جو کہ بالکل ہی بلو کے پاس گرا تھا۔ یہ دیکھ کر بلو غصے سے آگ بگولا ہو گیا اور اس نے مجھ سے کہا دھیمی یہ دیکھ لو، ابھی یہ پتھر مجھے لگ جاتا تو ان کو اپنی زبان میں سمجھا دو ورنہ انہیں میں نہیں چھوڑوں گا۔ یہ سنتے ہی میں نے غصے سے پیچھے مڑ کر رضوان اور ناصر کی طرف دیکھا تو میں حیران ہو گیا کیونکہ وہ دونوں ہمارے پیچھے تھے ہی نہیں۔ میں نے فوراً ادھر ادھر دیکھا لیکن وہ دونوں مجھے کہیں نظر نہیں آ رہے تھے۔ اتنے میں بلو اور عمر بھی پیچھے دیکھا تو عمر نے کہا ارے یہ دونوں کہاں چلے گئے؟ بلو نے کہا یہ دونوں پنگا کر کے ضرور کسی کے مکان میں چھپ گئے ہیں۔ یہ سنتے ہی میں نے ان دونوں کو واضح دیتے ہوئے کہا یار تم دونوں جہاں بھی ہو باہر آ جاؤ، ہمیں پتہ ہے تم چھپے ہوئے ہو، اس لیے مذاق چھوڑو اور باہر آ جاؤ۔ ایسے میں نے 2-3 بار بولا لیکن ان میں سے کسی نے جواب نہیں دیا۔ اتنے میں عمر نے کہا چلو یار ہم جلدی سے آگے ہو کر آتے ہیں، انہیں رہنے دو۔ یہ کہتے ہوئے عمر بلو کے ساتھ آگے بڑھنے لگا اور میں بھی بار بار پیچھے دیکھتے ہوئے ان کے ساتھ چلنے لگا۔ ابھی ہم کچھ ہی دور گئے تھے کہ اچانک ہمیں پیچھے سے ایک خوفناک قسم کی گھراٹ کی آواز سنائی دی، جسے سنتے ہی میں نے فوراً پلٹ کر پیچھے دیکھا لیکن پیچھے کوئی نہیں تھا۔ اتنے میں عمر نے ہنستے ہوئے کہا کہ یہ انہی شرارتوں کا کام ہے جو کہیں چھپ کر ہمیں ڈرانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ یہ سنتے ہی بلو نے ان زیر تعمیر گھروں کی طرف دیکھا اور گالیاں نکالنی شروع کر دی کیونکہ ناصر کی طرح بلو کو بھی یقین ہو گیا تھا یہ سب رضوان اور ناصر ہی کر رہے ہیں اور وہ وہیں زیر تعمیر گھروں میں چھپے بیٹھے ہیں۔ جبکہ مجھے یہ سب بہت ہی عجیب لگ رہا تھا کیونکہ ناصر اور رضوان کو میں بچپن سے جانتا تھا، وہ کبھی اتنی دیر کسی جگہ پر چھپ کر نہیں بیٹھ سکتے تھے۔ یہ سوچتے ہوئے میں نے بلو سے کہا یار ایک بار میں جا کر ان کو دیکھ کر آتا ہوں، آئے تو یہ کچھ زیادہ ہی مذاق کر رہے ہیں۔ بلو نے کہا دھیمی نہیں کوئی ضرورت نہیں، انہیں آنا ہوگا تو خود ہی آ جائیں گے، تم چلتے رہو ہمارے ساتھ۔ ابھی یہ بلو بات کر ہی رہا تھا کہ اچانک عمر نے ایک طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا یار وہ دیکھو۔ جیسے ہی ہم نے عمر کے اشارے والی جگہ پر دیکھا تو ہمیں کچھ ہی دور پر پرچھائیاں سی دکھائی تھیں جو کہ تیزی سے گراؤنڈ کے ایک کونے کی طرف جا رہی تھی۔ انہیں دیکھتے ہی بلو نے کہا یار یہ دونوں چھپ کر ہمیں سے آگے نکل گئی ہیں۔ یہ سنتے ہی عمر نے کہا لیکن وہ دونوں وہاں کیسے جا سکتے ہیں، وہ تو ہمارے پیچھے ہی تھے نا۔ یہ سن کر بلو نے کہا وہ بہت بڑے رنگ باز ہیں، دھند کی آڑ میں سے دوسری طرف گئے ہوں گے لیکن وہ اس کونے میں پھنس جائیں گے۔ یہ کہتے ہوئے بلو تیزی سے ان کی طرف دوڑا۔ یہ دیکھ کر میں نے عمر سے کہا اگر وہ دونوں اس کونے کی طرف جا رہے ہیں تو پھر ہمارے پیچھے سے وہ واضح کس چیز کی آئی تھی؟ عمر نے کہا یار پتہ نہیں یہ کیا تماشا ہے، چلو پہلے بلو کے پیچھے چلتے ہیں۔ یہ کہتے ہوئے عمر پھر تیزی سے بلو کی طرف بھاگنے لگا لیکن میں ابھی یہ سوچ ہی رہا تھا کہ رضوان اور ناصر ایسا نہیں کر سکتے کیونکہ انہیں تو ویران جگہوں پر بہت ڈر لگتا ہے۔ ایسے میں یہ ہمیں چھوڑ کر اکیلے اس کونے میں نہیں جا سکتا کیونکہ اس کونے والی سائڈ پر بہت زیادہ اندھیرا تھا۔ ابھی میں یہ سوچ ہی رہا تھا کہ پھر مجھے پیچھے کسی کے گھرانے کی آواز سنائی تھی جسے سنتے ہی میرے جسم سے خوف کی لہر دوڑ گئی اور میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے اور وہ آواز بالکل میرے پیچھے سے آئی تھی۔ تو میں نے آہستہ آہستہ سے اپنی کانپتی ہوئی گردن گھما کر اپنے پیچھے دیکھا تو میری جان ہی نکل گئی کیونکہ مجھ سے کچھ فاصلے پر وہ بڑی سی خوفناک ہاتھوں پیروں والی کالی سی پرچھائی کھڑی ہوئی تھی۔ اس کے بازو اور ٹانگیں بہت ہی عجیب اور ٹیڑھی میڑھی تھیں اور وہ رات میں کسی بلب کی طرح چمکتی ہوئی بڑی بڑی آنکھوں سے میری طرف دیکھ رہی تھی۔
इस दौरान इसकी सांसों से खौफनाक घराट की आवाज सुनाई दे रही थी। इसे देखते हुए ना तो मेरी आवाज निकल रही थी, ना ही मेरे हाथ पांव में हरकत की हिम्मत रही थी। मैं इसकी तरफ देखते हुए आहिस्ता आहिस्ता से वहां से पीछे हटने लगा। इतने में खौफनाक से हाथ ने मेरे बाजू पकड़ लिया और मेरा पूरा जिस्म खौफ की लार्ज में आ गया, क्योंकि इस हाथ पर किसी खूंखार जानवर के बड़े बड़े बाल और नकीले नाखून थे, जो मेरी जैकेट के चीरते हुए मेरे बाजू पर चुभ गिरे थे। मुझे समझ नहीं आ रहा था कि मेरा हाथ किसी ने पकड़ा हुआ है, क्योंकि मेरी हिम्मत ही नहीं थी मैं इसकी शक्ल भी देख सकूं, जबकि काली परछाई तो मेरे सामने खड़ी थी, लेकिन साइड से मेरा हाथ किसी ने पकड़ रखा था। इतने में अचानक मैंने कलमा पढ़ना शुरू कर दिया और जल्दी से अपना बाजू को झटका मारते हुए अपना बाजू इस चीज से छुड़ाकर वहां से अंधाधुंध ग्राउंड की कोने की तरफ भाग निकला। इसी दौरान मैंने एक बार फिर पीछे मुड़कर नहीं देखा, लेकिन अचानक मैं भागते हुए किसी से टकरा कर गिरावट चलाने लगा। इसी वक्त मुझे बिल्लू के चीखने की आवाज भी सुनाई थी। ये सुनते ही मैंने साथ में घिरे हुए शख्स की तरफ देखा तो वो कोई और नहीं बल्कि बिल्लू था, जो कि मुझसे टकरा कर गिर गया था। ये देखते हुए अभी मैं उठ ही रहा था, कितने में उमर भी कहीं से भागता हुआ आया और मुझसे उलझ कर गिर पड़ा। मैंने चीखते हुए कहा, अंधा हो गया है क्या? मेरी आवाज सुनते ही उमर ने मेरी तरफ देखते हुए कहा, जल्दी यहाँ से निकलो, हमारे पीछे कोई आ रहा है। ये सुनते ही उमर जल्दी से उठा और फिर मैंने बिल्लू को पकड़ कर उठाया तो बस वो इस कोने की तरफ इशारा करते हुए आंखें फाड़ते हुए मेरी तरफ देख रहा था, लेकिन इसके मुंह से अल्फाज नहीं निकल रहे थे। बिल्लू सिर्फ वो की कह रहा था। मैंने बिल्लू को झंझोड़ते हुए कहा, क्या है वहां? इतने में उमर ने भी कांपते हुए हाथ से इस कोने की तरफ इशारा करते हुए कहा, वो वहां कोई बहुत ही ड्रोनी सी औरत है जो जानवरों की तरह हाथों और पैरों से चल रही थी। जैसे ही हमने इनकी तरफ देखा तो वहां हमारे पीछे पड़ गई थी, इसलिए हम यहाँ से भागकर ग्राउंड की तरफ बाहर जा रहे थे। अब जल्दी चलो यहाँ से, वो आ जाएगी। ये सुनते ही मैंने कहा, यार हम बाहर नहीं जा सकते, वहां रास्ते में भी कोई खौफनाक सी चीज है। इसी से डर कर मैं यहाँ तुम्हारी तरफ आ रहा था। इतने में बिल्लू ने कहा, यार मुझे बहुत डर लग रहा है, मुझे यहाँ से बाहर निकाल दो, मेरे दोस्तों प्लीज कुछ करो ना। ये कहते हुए बिल्लू बच्चों की तरह रो रहा था और अपने कांपते हुए हाथों से कभी मेरा और कभी उमर का हाथ पकड़ रहा था। इतने में उमर ने कहा, यार हम क्या करें, हम तो खुद डरे हुए हैं। एक तो हम सबको कुछ पढ़ना ही नहीं आता, ना आयतुल कुर्सी पढ़नी आती है, ना कोई सूरत पढ़नी आती है। कुरान मजीद की तालीम हासिल की होती तो आज सब ये ना देखना पड़ता। अब पता नहीं हम यहाँ से कैसे बाहर निकलेंगे। मुझे तुम लोगों के साथ यहाँ आना ही नहीं चाहिए था। अब ये मुझे ये बातें कर ही रहा था कि हमें भागते हुए कदमों के साथ घराट की आवाज सुनाई थी, जिसे सुनते ही हम धुन में इधर उधर देखने लगे। इस दौरान हम तीनों बुरी तरह डर रहे थे। हमें पता नहीं था कि कौन है, कहां से भागकर हमारी तरफ आने वाला है। इसी दौरान मैंने कहा, यार आयतुल कुर्सी नहीं आती, लेकिन कलमा सबको आता है, पढ़ते रहो और आहिस्ता आहिस्ता से बाहर की तरफ चलते रहो। यहाँ रहकर भी हम किसी मुसीबत में पड़ जाएंगे, इससे अच्छा है हम यहाँ से निकलने की कोशिश करें। ये सुनकर उमर ने कहा, ठीक है, हम सब कलमा पढ़ते हुए चलते हैं, अब जो भी होगा देखा जाएगा। इसके बाद हम तीनों डरते हुए कलमा पढ़ते पढ़ते बाहर की तरफ जाने लगे। धुंध और अंधेरे की वजह से हमें बाहर की रोड का फासला मालूम ही नहीं हो रहा था। बस ऐसा लग रहा था कि जैसे कोई चीज धुंध से निकलकर हमारे सामने आने वाली है, क्योंकि हमारे साथ साथ घराट की आवाज वक्फे वक्फे से आ रही थी। इतने में बिल्लू ने चीख मारी तो मैं और उमर ने फौरन चौंक कर बिल्लू की तरफ देखा तो बिल्लू पीछे मुड़कर देख ही रहा था। मैंने कहा, क्या हुआ? बिल्लू ने कहा, अभी किसी चीज को मैंने बिल्कुल अपने साथ चलते हुए देखा था। ये कहते हुए बिल्लू जल्दी से हमारे आगे आगे चलने लगा। बिल्लू की ये बात सुनकर मैं और ज्यादा डरने लगा। इतने में उमर फिर बिल्लू के साथ आगे चलने लगा। इसी दौरान मैं इन दोनों के पीछे चल रहा था, लेकिन मुझे बार बार महसूस हो रहा था जैसे कोई बिल्कुल मेरे पीछे पीछे चल रहा है। मैं कलमा पढ़ते हुए बार बार पीछे देख रहा था। इतने में खौफनाक सी चीख की आवाज सुनाई दी, जिसे सुनते ही उमर और बिल्लू ने फौरन बाहर की तरफ दौड़ लगा दी। इन्हें ऐसा देखकर मैंने भी इनके पीछे भागना शुरू कर दिया और जैसे ही हम भारी गली से कुछ ही कदम के फासले पर थे तो अचानक मेरी नजर रजवान और नासिर पर पड़ी, जो कि एक साइड पर गिरे हुए थे। इन्हें देखते ही मैंने उमर को आवाज देते हुए कहा, यार वो देखो। ये सुनकर जैसे ही उमर ने मेरे इशारे की तरफ देखा तो वो फौरन रुक गया, लेकिन बिल्लू वहां से भागता हुआ बाहर गली की तरफ निकल गया। इसी दौरान मैं और उमर जल्दी से रजवान और नासिर के पास पहुंचे और इन्हें बहुत मुश्किल से घसीटते हुए बाहर गली तक ले आए। इतने में मुझे भागते हुए कदमों की आवाज सुनाई दी, जो कि हमारे घर वाली साइड से आ रही थी। मैंने फौरन इसकी तरफ देखा तो मेरा बड़ा भाई आसम और बिल्लू भागते हुए हमारी तरफ आ रहे थे। इन्हें देखते ही दिल को बहुत सुकून सा मिला। आसम भाई ने आते ही कहा,
क्या हुआ, तुम लोग ठीक तो हो ना? और इन दोनों को क्या हुआ है? ये कहते हुए आसम भाई रजवान नासिर की नाक के सामने अपनी उंगली रखकर इनकी सांसें चेक करने लगे और फिर हमारी तरफ देखते हुए बोले, ये दोनों बेहोश हैं, जल्दी से इन्हें उठाओ। और ये कहते हुए आसम भाई ने नासिर को अपने कंधों पर उठा लिया और हम तीनों ने मिलकर रजवान को उठाया और हमारे घर ले आए और इन्हें बैठक में लिटा दिया। इसी दौरान आसम ने अचानक इन दोनों की गर्दन पर लगे हुए जख्मों की तरफ देखते हुए कहा, ये निशान कैसे हैं? क्या तुम लोग लड़ाई झगड़ा करके आ रहे हो? ये कहते हुए आसम भाई ने मेरी तरफ देखा तो मैंने बना बोले ना में सर हिला दिया। फिर आसम भाई ने रजवान और नासिर के मुंह पर पानी के छींटे मारे और कुछ देर में वो दोनों होश में आ गए और फिर अचानक चौंकते हुए हैरत से इधर उधर देखकर हमारी तरफ देखने लगे और बुरी तरह कांपने लगे। इसी दौरान आसम भाई अपने सर को पकड़कर हम सब की तरफ देखकर हैरत अंगेज नजरों से देख रहे थे। इतने में रजवान ने जल्दी से आसम भाई का हाथ पकड़ते हुए कहा, भाई हमें हमारे घर छोड़ दें, हमारे पीछे ड्रोनी सी चीज पड़ गई है, वो ग्राउंड से बाहर आ जाएगी, प्लीज आसम भाई, हमें घर जाना है। ये सुनते ही आसम भाई ने हैरत से कहा, ड्रोनी चीज ग्राउंड में? ये तुम क्या कह रही हो? मैं कुछ समझ नहीं पा रहा, मुझे ठीक से बताओ, तुम लोग क्या कहना चाह रहे हो? ये सुनकर नासिर ने कहा, जी आसम भाई, वो हमारे साथ वाले जो ज़ेरे तमीर मकानात हैं, इनमें ड्रोनी चीजें छुपी हुई हैं। हम सब ग्राउंड में जा रहे थे, ये धीमी बिल्लू उमर आगे चल रहे थे जबकि मैं और रजवान इनके पीछे जा रहे थे। इसी दौरान हम आपस में मजाक कर रहे थे कि अचानक एक खाली मकान से ड्रोनी सी शक्ल वाली औरत निकली और उसने हम दोनों को गले से पकड़ लिया। इसी वक्त हमने शोर मचाना चाहा पर हमारी आवाजें नहीं निकल रही थी। बहुत मुश्किल से हम वहां से भागकर ग्राउंड से बाहर निकल रहे थे कि अचानक हमारे सामने आकर खड़ी हो गई और उसने दोबारा हमें गले से पकड़कर दीवार के साथ मारा। इसके बाद क्या हुआ हमें कुछ पता नहीं। ये कहते हुए नासिर अपनी गर्दन के जख्मों पर हाथ लगाने लगा। नासिर की बातें सुनकर आसम भाई ने हमारी तरफ देखते हुए कहा, तुम लोग आधी रात को क्या लेने गए थे इस जगह पर? और फिर हमने आसम भाई को सब कुछ बताया, जो कुछ हमने देखा था और जो भी ग्राउंड में हमारे साथ हुआ। जिसे सुनते ही आसम भाई हैरत से हम सब की तरफ देखने लगे और बोले, अरे बेवकूफो, तुम लोगों को क्या लगता है वो चीजें कोई मजाक या तमाशा है जो तुम लोग आधी रात इन्हें देखने के लिए निकल पड़े? जबकि ऐसी चीजें के सामने आलम साहब जैसे लोग भी पूरी तैयारी से जाते हैं, लेकिन तुम में से तो कोई भी ठीक से नमाज भी नहीं पढ़ सकता और तुम इन चीजों को देखने निकल पड़े। शुक्र मनाओ के कलमा पढ़ते हुए तुम वहां से निकल आए, वरना बहुत मुश्किल हो जाती। और दिमी, तुम्हें तो पता होना चाहिए ना कि कुछ साल पहले भी ऐसी चीजों ने हमारे घर में आफत मचा रखी थी, तो फिर तुमने अपने दोस्तों को रोका क्यों नहीं? अल्लाह न करे कुछ उल्टा सीधा हो जाता तो। ये सुनकर मैंने अफसोसगा सा मुंह बनाकर कहा, भाई गलती हो गई, अब हम दोबारा नहीं जाएंगे वहां पर। ये सुनकर आसम भाई ने मेरे बाकी दोस्तों की तरफ देखते हुए कहा, देखो तुम सब मेरे छोटे भाई हो और मैं बड़े भाई की खासियत से कहना चाहता हूँ, कभी भी बिना किसी आलम के किसी भी शैतानी चीज से जानबूझकर पंगा मत लेना, क्योंकि हर शैतानी चीज का गुस्सा एक अलग ताकत होती है जिसको सिर्फ अल्लाह के कलाम से ही फना किया जाता है। इसलिए जब तक तुम अल्लाह का कलाम नहीं सीखोगे तब तक ऐसी कई शैतानी चीजों से तुम पर हावी हो सकती हैं, क्योंकि जितनी ये दुनिया हमारी है इतनी इन चीजों की भी। इसी वजह से वो किसी जगह पर आती जाती रहती हैं, लेकिन जहाँ 5 वक्त की नमाज और कुरान पाक की तिलावत हो वहां पर ये चीजें कभी नहीं आती, फिर वो चाहे जितनी भी ताकतवर क्यों ना हो। इसलिए आज से ही तुम लोग सब नमाज और कुरान पाक की तालीम हासिल करना शुरू करो। आसम भाई की ये तमाम बातें मुझे आलम साहब की बातों की तरह लग रही थी, तो मैंने भाई से कहा, भाई आप आलम साहब को फोन करके ये सब बताए ना, वरना वो चीजें हमें फिर से परेशान कर सकती हैं। आसम भाई ने कहा, तुम लोगों को जो कहा है वो करो, नमाज पढ़ा करो और कुरान पाक की तालीम हासिल किया करो, तो तुम्हें वो चीजें परेशान नहीं करेंगी। बाकी मैं आलम साहब से बात कर लूंगा, आखिर ऐसी चीजें यहाँ पर से क्यों मंडलाती रहती हैं। इसके बाद आसम भाई ने मेरे दोस्तों को इनके घरों के पास छोड़कर घर वापस आ गए। इसी रात भी मुझे नींद नहीं आ रही थी, बार बार मुझे लग रहा था कि वो चीज अभी भी मेरे आसपास है, क्योंकि मैं जैसे ही आंखें बंद करता तो अचानक मुझे लगता कोई बिल्कुल मेरे बेड को पकड़कर बैठा हुआ है। फिर अचानक मुझे कमरे में से किसी की तेज तेज सांसें लेने की आवाज सुनाई देने लगती। फिर अचानक लगा जैसे कोई मेरे बेड को पकड़ कर ला रहा है। मैंने चेहरे से थोड़ा सा कंबल उठाकर अपने बेड के आसपास देखा तो मुझे लगा कोई मेरे बेड के गिर चक्कर लगा रहा है, और ये सब मेरे साथ इसलिए हो रहा था कि मैं कुरान पाक नहीं पढ़ता था, जिसकी वजह से मुझे आयतुल कुर्सी भी नहीं आती थी। इसलिए मैंने पूरी रात डरते डरते जागकर गुजारी, लेकिन कंबल से मुंह बाहर नहीं निकाला। फिर कुछ देर बाद अचानक कब सो गया पता नहीं चला। अगले रोज मैं उठा तो दिन के 12 बजने वाले थे। मैं उठकर बाहर गया तो देखा
आलम साहब वापस जा रहे थे। इनके जाते ही मैंने आसम भाई से पूछा तो उन्होंने बताया कि आलम साहब ने ग्राउंड का जायजा लेने की बात कहा है। वहां बहुत से सदके की चीजें पड़ी हुई हैं, जैसे सिरिया, गोश्त, काली, साबुत माश, अंडे वगैरह वगैरह, जो कि वहां नहीं होनी चाहिए थी। इसी वजह से जो भी चीजें हैं वो सदके की चीजों की वजह से वहां पर मौजूद थी। लेकिन आलम साहब ने वहां दम वाला पानी फेंककर इस ग्राउंड को पाक कर दिया है और 3 दिन तक इस ग्राउंड में जाने से मना किया है। और तुम सब दोस्तों का सदका उतारने का भी कहा है, क्योंकि तुम लोग जाने न जाने में सदके की चीजों पर से गुजर गए थे, इसलिए वो चीजें तुम्हें परेशान करती रहेंगी। अब तुम्हारा सदका उतार कर ऐसी जगह फेंकना है जहाँ किसी इंसान का गुजरना हो। ये सुनकर मुझे सुकून हो गया। फिर हम सब दोस्तों का सदका उतारा गया। हम दोस्तों ने नमाजें शुरू कर दी और मस्जिद में कारी साहब से कुरान भी सीखना शुरू कर दिया। इसके बाद हमारे साथ कभी कोई नाखुशगवार वाकया रूनुमा नहीं हुआ। दोस्तों, ये एक सच्चा वाकया है जो मैंने आपके साथ शेयर किया। इसमें से कुछ बातें मैंने ऐड की है, लेकिन ये सच्चा वाकया